वेलकम बैक। वेट स्वीट एन के सरबराहों की जानिब से हुकूमत के साथ किए जाने वाले मुआहदे को एक अहम संग मील, जबकि हुकूमत की जानिब से इसे एक नई शुरुआत करार दिया गया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। 3 दिन के मुज़ाकरात के बाद कैनेडियन हुकूमत और वेट स्वीट एन के मुज़ाहिरीन के माबैन मुआहदा तय पा गया। वफाकी वज़ीर कैरोलिन बेनेट की जानिब से सहाफ़ियों को बताया गया कि गैस पाइपलाइन मंसूबे के हवाले से वेट स्वीट एन के सरबराहों के साथ एक मुआहदा तय पा गया है। ब्रिटिश कोलंबिया में 3 रोज़ तक जारी रहने वाले मुज़ाकरात के नतीजे में फर्स्ट नेशन के साथ जारी तनाज़े को हल करने में मदद मिलेगी। मुआहदे की तफसीलात जारी नहीं की गई, ताहम तय पा जाने वाले मुआहदे के तहत पाइपलाइन मंसूबे पर काम जारी रहेगा। वेट स्वीट एन के सरबराहों की जानिब से इस मंसूबे को एक अहम संग मील, जबकि हुकूमत की जानिब से इसे एक नई शुरुआत करार दिया गया है। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। ओंटारियो में कोरोना वायरस के 4 नए केसेस की तस्दीक की गई है, जबकि ये कहा गया है कि चारों अफराद ने हाल ही में बैरून मुल्क का सफ़र किया था, जिसका मतलब है कि ये वायरस अभी तक मुकामी सतह पर नहीं फैला। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओंटारियो में कोरोना वायरस के मजीद 4 केसेस सामने आए हैं, जिनके बाद कनाडा भर में कोरोना वायरस के मुतासिरा मरीजों की तादाद 24 हो गई है। महकमा सेहत की जानिब से इन 4 नए केसेस की तस्दीक की गई है, जबकि ये कहा गया है कि चारों अफराद ने हाल ही में बैरून मुल्क का सफ़र किया था, जिसका मतलब है कि ये वायरस अभी तक मुकामी सतह पर नहीं फैला। सूबाई वज़ीर सेहत की जानिब से जारी बयान के मुताबिक आलमी हालात के तनाज़ुर में सूबाई हुकूमत इस बीमारी को मुकामी सतह पर फैलने से रोकने के लिए सरगर्म है। सूबे में अभी तक कोरोना वायरस के 15 केसेस सामने आ चुके हैं। नए मुतासिरा अफराद ने ईरान का सफ़र किया था, ताहम अब वो अपने घरों में सेल्फ आइसोलेशन में रह रहे हैं। महकमा सेहत की जानिब से कहा गया है कि वायरस के फैलाव को रोकने के लिए बेहतर तरीका है कि मुतासिरा शख्स हाथों को बार बार धोए और घर पर ही रहे। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। रहनुमा न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी कनाडा ने कहा है कि इस हफ्ते नई दिल्ली में दर्जनों लोगों की जान ली गई, यहाँ तक कि कनाडा के सहाफ़ियों को भी धमकियाँ दी गईं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। न्यू डेमोक्रेट पार्टी कनाडा के रहनुमा जगमीत सिंह ने कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से मुतालबा किया है कि वो नई दिल्ली में मुस्लिम कुश फसादात की मज़म्मत करें। उन्होंने जस्टिन ट्रूडो को कहा कि नफरत का मुकाबला न किया जाए तो ये जंगल की आग की तरह फैलती है। जगमीत सिंह ने कहा कि मोदी और बीजेपी मुस्लिम दुश्मन हजूम से नफरत और तफरीक की आग फैला रहे हैं। मुस्लिम कुश फसादात में मुलविस अनासर कानून के शिकंजे से भी महफूज हैं। रहनुमा न्यू डेमोक्रेट पार्टी कनाडा ने मजीद कहा कि इस हफ्ते नई दिल्ली में दर्जनों लोगों की जान ली गई, यहाँ तक कि कनाडा के सहाफ़ियों को भी धमकियाँ दी गई हैं। याद है कि भारत में बड़े पैमाने पर मुस्लिम कुश फसादात और जलाओ घेराव के वाक़यात के बायस कनाडा ने अपने शहरियों को भारत जाने से गुरेज करने की हिदायत भी जारी कर दी हैं। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। TTC की जानिब से प्रेस्टो कार्ड के किरायों में 10 सेंट का इजाफा कर दिया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। TTC की जानिब से प्रेस्टो कार्ड के किराए में 10 सेंट का इजाफा कर दिया गया है। गुज़िश्ता साल TTC बोर्ड की जानिब से TTC में एक जानिब के सफ़र के लिए प्रेस्टो कार्ड के इस्तेमाल पर $3.20 तक किराए में इजाफे की तजवीज़ दी गई थी। नए किराएनामे के मुताबिक महाना पास $156 तक बढ़ गया है, जबकि नौजवानों और सीनियर्स प्रेस्टो के लिए TTC के किराए में $2.25 तक के इजाफे की तजवीज़ दी गई है। TTC अमले का कहना है कि उन्हें अपने बजट में 4.1% इजाफे के लिए फंड में इजाफे की ज़रूरत है, जो 142 अमले के मेंबरों की खिदमात हासिल करने के लिए इस्तेमाल होगा और काबिल एतमाद खिदमात की तौसी और दीगर उमूर के लिए इस्तेमाल होगा, जबकि कमीशन किराए में इजाफे को संजीदगी से ले रहा है। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। तालिबान का कहना था कि वो इस शर्त पर मखलूत हुकूमत में शामिल होंगे जब सदर अशरफ गनी मुतनाज़ा इलेक्शन के ज़रिए अपनी 5 साला मुद्दत पूरी करने पर इसरार नहीं करेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
افغان طالبان نے اگلے ہفتے ناروے میں ہونے والے افغان دھڑوں کے ممکنہ مذاکرات میں اتفاق رائے کی صورت میں تشکیل پانے والی مخلوط حکومت میں شمولیت پر اصولی طور پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ اور افغان طالبان کے مابین قطر کے دارالحکومت دوحہ میں طے پانے والے امن معاہدے میں طالبان نے افغان سرزمین دہشت گردوں کو استعمال نہ کرنے کی ضمانت دی ہے۔ باقی شرائط کے مطابق امریکہ اپنی فوجیں افغانستان سے نکال لے گا، فریقین ایک دوسرے کے قیدی رہا کر دیں گے۔ تاہم ذرائع کا کہنا ہے کہ کچھ باتیں ایسی بھی ہیں جن پر فریقین نے اتفاق تو کیا ہے لیکن انہیں معاہدے کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ ان میں ایک یہ بھی ہے کہ طالبان نے انٹرا افغان مذاکرات کے دوران تمام گروپوں پر مشتمل مخلوط حکومت میں شمولیت پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ طالبان تقریباً 1.5 سال جاری رہنے والے مذاکرات کے دوران مخلوط حکومت میں شمولیت پر آمادہ نہیں ہو رہے تھے۔ تاہم امریکہ کے علاوہ پاکستان اور امن عمل میں شامل دیگر ممالک نے اس بات پر قائل کر لیا کہ وہ افغانستان میں بننے والی مخلوط حکومت کا حصہ بنے۔ تاہم طالبان کا کہنا تھا کہ وہ اس شرط پر مخلوط حکومت میں شامل ہوں گے جب صدر اشرف غنی متنازع الیکشن کے ذریعے اپنی 5 سالہ مدت پوری کرنے پر اصرار نہیں کریں گے۔ طالبان کی اس شرط کے بعد افغانستان کے بارے میں امریکی نمائندہ خصوصی زلمی خلیلزاد کو امن معاہدے پر دستخطوں سے 2 روز قبل دوحہ سے کابل جانا پڑا اور انہوں نے صدر اشرف غنی پر دباؤ ڈالا کہ وہ نئے انتخابات میں اپنی کامیابی کے بعد حلف برداری کی تقریب ملتوی کر دیں۔ اب افغان مسئلے کے دیر پا حل کے لیے تمام نظریں انٹرا افغان ڈائیلاگ پر لگی ہوئی ہیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ چین سے پھوٹنے والا کرونا وائرس اس وقت تقریباً پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے، جس کے سبب امریکہ میں کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 2 ہو گئی، جبکہ امریکہ میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 89 ہو گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی طبی حکام کے مطابق کرونا وائرس سے متاثرہ 2 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ وائرس سے متاثر ہو کر موت کے منہ میں جانے والے دوسرے امریکی شخص کی عمر 70 سال تھی۔ امریکی میڈیا کے مطابق کیلیفورنیا، واشنگٹن، ایلنوائے، اوریگون، ایریزونا، نیو یارک، میساچیوسیٹس میں کرونا کیسز کی تصدیق ہے۔ واضح رہے کہ رواں سال جنوری سے چین کے شہر ووہان سے پھوٹنے والا کرونا وائرس اب دنیا کے کئی ممالک میں پھیل چکا ہے۔ دنیا بھر میں اس وائرس سے 87,694 افراد بیمار ہوئے، ان میں سے 42,689 افراد صحت مند ہو گئے، جبکہ کورونا سے اب تک ہلاکتوں کی تعداد 2,995 ہے۔ کرونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد میں چین سر فہرست، جہاں اب تک 2,870 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 69,828 ہو گئی ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ شمالی کوریا نے اپنی تجربہ گاہ سے کھلے سمندر میں 2 بیلسٹک میزائل داغے، جو کامیابی سے اپنے اہداف کو پہنچے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا نے 2 خطرناک اور جدید بیلسٹک میزائلوں کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق پیانگ یانگ حکومت نے اقوام متحدہ کی پابندیوں اور امریکی دباؤ کو مسترد کرتے ہوئے 2 نئے بیلسٹک میزائلوں کا تجربہ کیا ہے۔ شمالی کوریا نے اپنی تجربہ گاہ سے کھلے سمندر میں 2 بیلسٹک میزائل داغے، جو کامیابی سے اپنے اہداف کو پہنچے۔ بیلسٹک میزائلوں نے 240 کلومیٹر کا طویل سفر 35 کلومیٹر اونچائی کے ساتھ طے کیا۔ یہ میزائل درمیانی فاصلے تک اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ شمالی کوریا نے گزشتہ سال جوہری اور جنگی ہتھیاروں کے کامیابی سے سلسلہ وار تجربات کیے تھے، جس میں ملٹیپل راکٹ سسٹم اور بیلسٹک میزائل بھی شامل تھے۔ دسمبر 2019 میں پارٹی کے ایک اجلاس کے دوران شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے اعلان کیا تھا کہ پیانگ یانگ اب خود کو جوہری اور بین البراعظمی بیلسٹک میزائل تجربات پر پابند نہیں سمجھتا ہے، اور ساتھ ہی جلد ایک نئے اسٹریٹجک ہتھیار کے تجربے کا اعلان کیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔